बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या दुरूद शरीफ से तकदीर बदल सकती है? अगर बदल सकती है तो कैसे? आज जानिए ये तकदीर और दुरूद के मुतालिक हैरत अंगेज रूहानी हकायक कि वाकई दुरूद शरीफ इंसान की तकदीर बदल सकता है। आइए इसी हैरत अंगेज रूहानी राज को जानने और समझने की कोशिश करते हैं। इस्लामिक बहन भाइयों, कभी आपने सोचा है कि तकदीर आखिर है क्या? क्या ये एक ऐसी लिखी हुई हकीकत है जो कभी तब्दील नहीं हो सकती, या फिर इंसान की दुआ, मेहनत, नेक अमाल, अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र, खास तौर पर दुरूद शरीफ इस लिखी हुई तकदीर को बदल सकता है? तो ये वो सवाल है जिसे आज की इस वीडियो में हम डिटेल से जानने वाले हैं। तो इस्लामिक बहन भाइयों, दुरूद शरीफ जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की सबसे आला शक्ल है, क्या ये इंसान की किस्मत को बदलने की ताकत रखता है? तो आज हम कुरान करीम, अहदीस मुबारक और औलिया कराम के अक़वाल की रोशनी में ये जानने की कोशिश करेंगे कि दुरूद शरीफ के जरिए इंसान की तकदीर किस तरह बदल सकती है और ये जिक्र कैसे एक इंसान की जिंदगी में नई रोशनी और नई सिमत पैदा कर देता है। तो इस्लामिक बहन भाइयों, जैसा कि हर मोमिन वाकिफ ही है इस हकीकत से कि तकदीर दरअसल अल्लाह ताला का वो फैसला है जो हर इंसान के बारे में पहले ही लिखा जा चुका है। सभी के हक में ये पहले ही लिख दिया गया है। लेकिन रब करीम ने यह भी फरमाया है कि दुआ और जिक्र इंसान के हाल और मुस्तकबिल पर असर डाल सकते हैं, और इस मुतालिक हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक अजीम फरमान भी है कि दुआ तकदीर को बदल देती है, और दुआ में सबसे आला, सबसे बाबरकत दुआ दुरूद शरीफ है। तो लिहाजा जब कोई मोमिन दुरूद पढ़ता है तो उसके लबों से सिर्फ अल्फाज नहीं निकलते, बल्कि उसके दिल की हर धड़कन, हर सांस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अकीदत रच बस जाती है। और फिर यही इश्क जो है, यही वाबस्तगी, यही खुलूस वो ताकत है जो इंसान के तकदीर के अंधेरों को रोशनी में बदल देती है, मायूसी को उम्मीद में बदल देती है और एक आम बंदे को रहमत इलाही के खास कुर्ब में ले आती है। बहुत से औलिया कराम ने अपने तजुर्बात में ये बात बयान की है कि दुरूद शरीफ की कसरत ने उनकी तमाम मुश्किलात को मिटा दिया, और दुरूद शरीफ की कसरत से ऐसी मुश्किलात को खत्म होते देखा गया जिन्हें तकदीर के फैसले समझा जाता था। यानी जब एक इंसान आंखों में आंसू लिए दिल में एक ही सवाल बार बार दोहराता है, क्या मेरी तकदीर कभी बदलेगी? क्या ये दुख, ये रुकावटें हमेशा मेरी जिंदगी का हिस्सा रहेंगी? तो उनके लिए दुरूद शरीफ एक खास रूहानी पैगाम है, एक तोहफा है, एक ऐसा पैगाम कि अगर वो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजे तो तकदीर का अंधेरा भी अल्लाह के फजल से रोशनी में बदल सकता है। क्योंकि दुरूद शरीफ सिर्फ जुबान के चंद अल्फाज नहीं, बल्कि ये दिल की धड़कन है, रूह की ग़िज़ा है। ये वो चिराग है जो मायूसी की तारीकी को मिटाकर जिंदगी को नूर से भर देता है। सुभान अल्लाह। हदीस मुबारक में है कि दुआ और नेक अमाल तकदीर को बदल देते हैं। तो जान लीजिए कि दुरूद शरीफ इन सब दुआओं में सबसे ताकतवर वसीला है जो बंदे को बराह रास्त अल्लाह ताला की रहमत और कबूलियत के दर तक पहुंचा देता है। और जब एक इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजता है तो दुरूद की बरकत से जो मुसीबतें, जो बलाएं उसकी सिमत आने वाली होती हैं, वो दुरूद पाक के सदके टल जाती है। दुरूद शरीफ दिल की मायूसी को खत्म कर देता है, अंधेरों में रोशनी ले आता है और इंसान को उस मुकाम तक पहुंचा देता है जहां वो अल्लाह ताला के कुर्ब को महसूस करने लगता है। दुरूद शरीफ के 3 अजीम रूहानी असरात जो हैं वो दुरूद पाक पढ़ने वाले इंसान की तकदीर पर फिर बराह रास्त असरअंदाज होते हैं। ये जरूर सुनकर जाइए कि इनमें सबसे पहला जो असर है वो ये है कि दुरूद पाक दुआ को कबूलियत का मुकाम अता करता है। यानी अक्सर औकात जब बंदे के गुनाह उसकी दुआ के रास्ते में रुकावट बन जाते हैं, लेकिन जब वो अपनी दुआ के आगाज और इख्तिताम पर दुरूद शरीफ पढ़ता है ना, तो फिर ये दुआ उसकी आसमान तक पहुंचती है और अल्लाह ताला की बारगाह में जरूर कबूल होती है। और जब दुआ इस कदर मकबूल हो जाए तो यकीन जानिए वो दुआ तकदीर के फैसलों को भी बदलने की ताकत रखती है। सुभान अल्लाह। और दूसरा असर ये है कि दुरूद शरीफ बंदे के गुनाहों को मिटा देता है। इस्लामिक बहन भाइयों, गुनाह वो जंजीरें हैं जो इंसान के नसीब को जकड़ लेती हैं, जो उसके रास्ते बंद कर देती हैं। लेकिन जब बंदा दुरूद शरीफ की कसरत करता है तो ये तमाम जंजीरें टूट जाती हैं, तमाम बंदिशें टूट जाती हैं और बंद किस्मत के दरवाजे उस पर खुलने लगते हैं। और तीसरा असर ये है कि दुरूद शरीफ दिल के अंदर एक नूर पैदा कर देता है, एक ऐसा नूर जो इंसान को सीधा रास्ता दिखाता है, जो उसे वो फैसले करने की तौफीक देता है जो उसके हक में बेहतर होते हैं,
جو اس کے نصیب کو سنوارتے ہیں اور اس کی زندگی کو سکون اور برکت سے بھر دیتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، دعا اور نیک اعمال بھی تقدیر کو بدل دیتے ہیں۔ اور دعا اور اعمال بھی ایسے کہ جو بندہ سچے دل سے توبہ کرے، استغفار کرے، درود شریف پڑھے اور عاجزی کے ساتھ دعا مانگے، تو اس متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، جو شخص مجھ پر کثرت سے درود پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی تنگیوں کو آسانیوں میں بدل دے گا، اس کی پریشانیوں کو دور کر دے گا اور اس کے لیے ایسے دروازے کھول دے گا جس کا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ سبحان اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے بنا دے گا، اس کے حق میں ایسے فیصلے لکھ دے گا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوں گے، یعنی غیبی مدد کے طور پر اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو کامیاب کرے گا۔ اور اسلامک بہن بھائیوں، ایسے کئی واقعات تاریخ میں موجود ہیں جہاں لوگوں نے درود شریف کے وسیلے سے اپنی تقدیر بدلتے دیکھی۔ اولیاء کرام نے اپنے تجربات سے بتایا کہ درود شریف کے بغیر کوئی دعا قبولیت کے دروازے تک نہیں جاتی۔ تو یہ تو ہو گیا کہ درود پاک سے تقدیریں بدلتی ہیں۔ تو ہمارا نیکسٹ کویسچن جو تھا وہ یہ تھا کہ درود سے اگر تقدیر بدلتی ہے تو کیسے اور کس طرح سے بدلتی ہے؟ اس کا جواب جان لیجئے کہ درود پاک کی ایک تسبیح انسان کے مقدر کی لکیر کو اس طرح سے بدل سکتی ہے۔ تو دیکھیں، سمجھیں اور سنیں، تقدیر بدلنے کا مطلب یہ نہیں کہ انسان اپنی قسمت کا لکھا مٹا دیتا ہے، نہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ فیصلے اس کے حق میں بدل دیے جاتے ہیں، وہ بلائیں جو اس کی طرف آتی ہیں وہ روک دی جاتی ہیں، ٹوٹے ہوئے دل جڑ جاتے ہیں، اور جس کا رزق پہلے تنگ تھا اس پر کشادہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ سب کچھ درود شریف کے صدقے ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے جسے اکثر کہا گیا ہے کہ درود پاک بند دروازوں کی چابی ہے۔ یہ وہ چابی ہے جو بند قسمت کے دروازے کھول دیتی ہے، اور جس نے بھی درود شریف کو پڑھا اور اس کو آزمایا تو اس سے بہت کچھ پایا۔ ہر غم میں راحت، ہر تنگی میں کشادگی اور ہر دعا میں قبولیت کا مقام ملتا ہے، اور ملنا بنتا بھی ہے، کیونکہ آپ ایسا ذکر کر رہے ہوتے ہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے آپ سے سلام کا ذکر بلند کر دیا۔ آپ سوچئے، جب کوئی بندہ اس بلند ذکر کے ساتھ جڑ جاتا ہے تو کیا اس کی تقدیر پست رہ سکتی ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ تو جو بھی درود پڑھنے والا ہے، جو اس ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہو جاتا ہے، تو جان لیجیے اس کا نصیب بھی بلند ہو جاتا ہے، اس کی دعائیں بھی آسمانوں کی بلندیوں تک پہنچ جاتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو اگر کوئی شخص واقعی میں چاہتا ہے کہ اس کی تقدیر بدلے تو اسے چاہیے کہ وہ پورے دل سے یقین کے ساتھ درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، اول و آخر درود شریف پڑھے، اور درمیان میں اپنی حاجات کے لیے اللہ کے حضور گڑ گڑائے، اپنی دعا مانگے، کیونکہ جو دعا درود پاک پڑھ کر مانگی جاتی وہ کبھی رد نہیں جاتی۔ تو یاد رکھیں اسلامک بہن بھائیوں، تقدیر کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، مگر اللہ نے اپنے بندوں کو یہ خاص تحفہ، یہ خاص نسخہ عطا فرمایا ہے کہ دعا، ذکر اور درود کے ذریعے وہ اپنی تقدیر کو روشن کر سکتے ہیں۔ ہمیں اور کیا چاہیے اسلامک بہن بھائیوں؟ اتنی بڑی اپارچونٹی جو آپ کو مل رہی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو اس سے فائدہ اٹھائیے نا۔ لہٰذا درود شریف کو اپنے دل، زبان اور زندگی کا مستقل حصہ بنا لیجیے، کیونکہ جب دل سے درود شریف پڑھا جاتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے فیصلے انسان کے حق میں بدل دیتا ہے۔ اور ہمیشہ یاد رکھیے، درود شریف کوئی عام ذکر نہیں ہے، یہ وہ الہی راز ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں عطا کیا ہے۔ یہ وہ دعا ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی، یہ وہ روشنی ہے جو کبھی بجھتی نہیں ہے، یہ وہ خزانہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ تو اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی تقدیر سنور جائے، آپ کا نصیب روشن ہو جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے حالات بدل جائیں، تو آج ہی سے درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل ضرور کیجیے۔ دعا ہے رب کریم سے میری کہ اللہ ہم سب کے دلوں کو درود پاک کی محبت سے بھر دے، ہماری زبانوں کو ہمیشہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے تر رکھے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری تقدیروں کو روشنی اور رحمت سے بدل دے، ہماری دعاؤں کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، اور ہمیں ان بندوں میں شامل فرما لے جن پر میرا رب راضی رہتا ہے اور جنہیں اپنی خاص قربت عطا فرماتا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ اس دعا پر دل سے آمین ضرور کہیے گا، اور کامنٹ میں بھی آمین ضرور لکھیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔